बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अपने भाई फ़रूख हबीब की बात को आगे बढ़ाऊंगी कि ये होता है लीडर जो ज़ाती अना और रंज को लेके या ज़ाती जो एक होता है बदले की आग को लेके नहीं, पाकिस्तान की खातिर, इस गरीब आवाम की खातिर, और वो गरीब आवाम ये लीडर डिज़र्व करती है। वो पाकिस्तान के इस लीडर के साथ, पाकिस्तान के इस बेटे के साथ ये आवाम शाना बशाना खड़ी है और अवाम उनकी दुख दर्द और तकलीफ़ों को समझती है कि उनके ऊपर ये गोलियां तो चलाई गई, लेकिन इन गोलियों के साथ और बहुत बड़े बड़े गोलियां, बारूद और मैं कहती हूँ कि तोपें उनके किरदार के ऊपर, उनकी फैमिली को निशाना बनाया जाता है और उनकी फैमिली को टॉर्चर किया जाता है। और ये सिलसिला काफ़ी उस वक्त से जारी है जब से वो सियासत में आए। ये होता है लीडर के जो अपनी ज़ात से आगे बढ़ के सोचता है अवाम का। ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन सिर्फ और सिर्फ उन्होंने ये बात की है पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की बेहतरी के लिए, क्योंकि ये कुछ लोग बेवकूफ़ी में और कुछ लोग बेपरवाही में, जिनको पाकिस्तान की कोई फिक्र नहीं है, उन्होंने पाकिस्तान को इस नहज तक पहुंचाया है। और वो जो इस सारी चीज़ों का ज़िम्मेदार है, वो आज जिसने मेरे मुल्क के आइन और कानून को रोंदा, अपने पाँव तले रोंदा, और आज वो क्या कर रहा है, बाहर के किसी मुल्क में ट्रैफिक के सिग्नल के ऊपर खड़े होकर सिग्नल के खुलने का इंतज़ार कर रहा है। जिनकी औकात बाहर जाके एक सिग्नल तोड़ने की नहीं है, वो हमारी ज़िंदगियों के साथ किस तरह से खेलते हैं। आप याद करें आज़म सवाती का वो चीखना चिल्लाना, वो सिसकियाँ लेती हुई तस्वीरें, जो मेरा भाई अरशद शरीफ शहीद हो गया, उनकी फैमिली की, उनकी वालदा की, वो हमारे डॉक्टर शहबाज गिल के ऊपर टॉर्चर, और इसकी हमारे साफ़ी भाइयों के ऊपर टॉर्चर, और अभी भी शाहिद असलम के साथ जो हो रहा है मैं उसकी मजम्मत करती हूँ। लेकिन मैं पाकिस्तानी अवाम को आगाह करना चाहती हूँ कि जहाँ ये बहुत बड़ी नाकामी देखते हैं, जहाँ इनकी सियासत ख़त्म हो जाती है, जहाँ इनको बर्बादी अपने लिए नज़र आती है, वहाँ से ये खान साहब और उनकी फैमिली को टारगेट करते हैं। वहाँ से ये जो अपना डीप फेक का धंधा है उसको चालू करते हैं और टोटा फैक्ट्री को ऑन करते हैं। तो मैं इनको बताती चलूँ कि मेरे मुल्क की टेक्सटाइल बंद हो गई है, लेकिन जो चालू है वो तुम्हारी फैक्ट्रियाँ और तुम्हारी वीडियो ऑडियो सेंटर चालू है, चल रहा है। लेकिन मैं आपको बताती चलूँ, अवाम बेवकूफ़ नहीं है, वो सब समझती है। और मैं शुक्रगुज़ार हूँ अपने पाकिस्तानी अवाम की, अपनी यूथ की। मैं सोशल मीडिया जितने भी यूज़र्स हैं जिन्होंने इनको मुंह तोड़ जवाब दिया हमेशा, और इनको उससे बेहतर अच्छी वो जो आपको पता है कि एक सॉफ्टवेयर भी मौजूद है, टेक्नोलॉजी भी मौजूद है, जो हम बात करते हैं जिसकी वॉइस सैंपल मौजूद है, उसके ऊपर आप जो मर्ज़ी कंटेंट बना लें। लिहाजा बहुत सारे हमारे साफ़ी भाइयों ने, इमरान रियाज खान ने अपने वीलॉग में भी ये बात बताई। सो मैं कहना ये चाहती हूँ कि जहाँ हमारे ऊपर, मेरे वतन अजीज़ की इकॉनमी के ऊपर, मेरे गरीब मज़दूर को आटा लेते हुए मौत नसीब होती है, वहाँ पे ऑडियो वीडियो सेंटर ऑन हो जाता है। तो आपकी बत्ती अवाम बुझाएगी जब आप वोट मांगने जाओगे ना, और जब उनको 10 रुपये में रोटी मिलती थी और आज 25 में भी पैसों के एवज़ नहीं मिल रही, जब उनको 60-65 में फ़ी किलो आटा मिलता था और आज आटे का रेट डबल करके, तो ये कहते हैं कि हमने इस कौम के ऊपर, मेरे दोस्त मुल्क ने ये कहा। और आज एक वो जो चेरी ब्लॉसम का बेटा, वो जो उसने फ्रस्ट्रेट होकर ट्वीट किया है, तो मैं उसको बताती चलूँ, सलमान दुनिया का सबसे बड़ा जोकर तेरा बाप है, जो इस कौम के ऊपर मुसल्लत है, जिसके नाम के साथ वज़ीर आज़म लगता है। ये हम 22 करोड़ 75 लाख अवाम के लिए शर्मिंदगी का बायस है, तुम्हारा बाप है और उसका नाम है शहबाज शरीफ। तुम्हारा ख़ानदान और तुम्हारी जो नस्ल है पिछली और अगली, तुम हमारे लिए बायस शर्मिंदगी हो, दुनिया के सबसे बड़े जोकर्स हो। नहीं यकीन, एक सर्वे करा लो। मैं ये अभी आपको ओपन इनविटेशन देती हूँ कि आप अपने अकाउंट से ये पूछो कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा जोकर और खित्ते का सबसे बड़ा जोकर कौन है, हाँ या ना में। ये पोल अपने ट्विटर अकाउंट से कराओ, अभी चालू कराओ, तो आवाम आपको बताएगी। ये बेशर्मों का टोला और बेरहम बेतरसों का टोला, इन्होंने हमारे मुल्क को बदहाल करके रख दिया है। और फिर इखलाकी गिरावट का शिकार ये टोला, जिनका ना अपना किरदार, ना इनका अपना कोई लेवल, इनकी ज़िंदगियों में क्या अचीवमेंट है। मैं पूछती हूँ बिलावल से, तुम्हारे नाम के साथ जरदारी भी हटा दे, भुट्टो भी हटा दे, तू क्या है बता, कोई अपनी ज़िंदगी की एक अचीवमेंट बता, हराम के पैसे पे पलने के अलावा। मैं मरियम से पूछती हूँ, मरियम सफदर, तुम अपनी कोई अचीवमेंट तो बताओ।
آج تک آپ نے چھوڑ دو ملک کو، آپ مجھے بتاؤ اپنے خاندان کے لیے، اپنے بچوں کی پرورش کے لیے اور اپنے لیے آج تک کیا کیا ہے؟ چھوٹی سرجری بھی کرائی تو ہمارے ٹیکس کے پیسوں سے کرائی۔ عوام آپ سے ایک ایک ظلم کا بدلہ لے کے رہے گی۔ عام انتخابات ہی اس ملک کے ایکچول سلوشن ہے، ایکچول حل ہے، لیکن 70% پاکستان میں الیکشن ہونے جا رہا ہے جس کو کوئی بھی نہیں روک سکتا۔ ایکسٹرا کانسٹیٹیوشنل کوئی بھی ایکٹ اب کرنے کی کسی میں بھی ہمت نہیں رہی، بیکاز جہاں ہم شری لنکا کی اگزامپل دیتے ہیں، وہاں پہ چھوٹا سا ملک، چھوٹی سی آبادی، ہمارے کراچی شہر کے برابر کی پاپولیشن، اور آپ کو پتہ ہے کہ IMF نے کیا شرائط لگائی ہیں میرے پاکستانیوں؟ ہمارا فخر ہے ہماری پاک فوج، جس طرح کا انڈیا ہمارا ہمسایہ ہے، ہم ایک مضبوط فوج کے ہوتے ہوئے ہی اپنا آزاد وجود برقرار رکھ سکتے ہیں۔ لیکن میں آپ کو ایک خبر بتانا چاہتی ہوں کہ سری لنکا کے اندر IMF کی جو شرائط ہیں وہ یہ ہیں کہ آپ اپنے آرمی کے جو خرچے ہیں وہ کم کریں اور اپنی فوج کو آدھا کر دیں۔ سیم چیز انہوں نے ایجپٹ کے اوپر بھی لاگو کی ہے۔ کیا پاکستان جس کے سامنے بارڈر کے لاہور کے پرے بیٹھا ہو انڈیا، کیا ہم یہ افورڈ کرتے ہیں؟ ہم یہ افورڈ نہیں کرتے۔ ہمارے خوددار پاکستان کے لیے ہماری آرمی ہماری ضرورت ہے، لیکن ان ناعاقبت اندیش ٹولے نے، اور ایک احمقوں کے ٹولے میں زیادہ بہتر لفظ ہے ان کے لیے، ایک نااہلوں اور نالائقوں کے ٹولے نے، یہ کون سے سائنسدان تھے جنہوں نے یہ سوچا ہی نہیں کہ اس ملک کے ساتھ کیا ہوگا؟ آن ریکارڈ ہے، جون کے اندر 1 جون کو خان صاحب نے جو سمیع ابراہیم کو انٹرویو دیا تھا اس میں اس کا ذکر ہے کہ ہمارے شوکت ترین صاحب، ہمارے اس وقت کے پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے ان کو آگاہ کیا تھا، وہ جو سگنل کے اوپر کھڑا ہوا ہے منہ چک کے، آپ کو آگاہ کیا تھا کہ اگر اس وقت اس ملک کے ساتھ کوئی تجربہ کیا گیا تو وہ تجربہ PTI پہ بھاری نہیں گزرے گا، پاکستان کی 22 کروڑ 75 لاکھ عوام کے اوپر بھاری گزرے گا، اور وہ ہوا۔ آج ہم سب فیس کر رہے ہیں، لہٰذا انشاءاللہ ہم ان سے نجات پا کے رہیں گے۔ یہ جو PDM کا ٹولہ ہے، ہم اپنے وطن عزیز کی حفاظت بھی کریں گے، ہم اپنے جو ہمارے سرحدوں کے اوپر کھڑا ہوا سولجر ہے ہم اس کے ساتھ ہیں، اور وہ ہمارے ہی تو بیٹے ہیں، وہ کوئی اگے تو نہیں ہیں، وہ کوئی یہ پیچھے سے تو کوئی ادارے کے اندر وہ بنتے تو نہیں ہیں، وہ تو ہم مائیں پیدا کر کے اپنے بچے دیتی ہیں وطن عزیز پہ قربان ہونے کے لیے۔ لہٰذا ہم الگ نہیں ہیں، ہم ایک ہیں، اور ہم نے مل کے اس ملک کو بچانا ہے۔ اور آج میں اپنے لیڈر کو سلوٹ پیش کرتی ہوں، جو ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کی انہوں نے بات کی، یہ بہت بڑے دل کا اور بہت بڑا لیڈر ہی یہ بات کر سکتا ہے جو ذاتیات سے اوپر کا سوچتا ہو۔ آخر میں اتنا ہی کہوں گی، یہ کنیزوں اور یہ جو چیری بلاسم کا ٹولہ ہے کہ اب منہ سنبھال کے بات کرنا، اگر ذاتیات کی بات کی تو ہم اینٹ کا جواب پتھر سے دیں گے، ہم آپ کو منہ توڑ جواب دیں گے، کیونکہ جو آپ کی لیڈر ہے سب کے کردار سب کے سامنے ہیں۔ آپ بھول جاؤ کہ بے نظیر کی ننگی تصویریں آپ لوگوں نے پھینکی تھی، کوئی اس پارٹی میں کوئی بے غیرت نہیں ہے، ہم حلال کے پیسے پہ پلے ہوئے لوگ ہیں، ہم مڈل کلاس کے لوگ ہیں، ہم سیلف میڈ لوگ ہیں۔ یہ میرا بھائی جو کھڑا ہے جو میں اپنی بات کر رہی ہوں، اگر آپ لوگوں نے اب کوئی حرکت کی تو ہم آپ کو آپ تو ہماری ڈی فیک بنا رہے ہو نا ہماری لیڈرشپ کی، آپ کی اصلی موجود ہے، آپ کو وہ ہم دکھائیں گے بھی، بتائیں گے بھی، سب کے کردار کسی سے چھپے ہوئے نہیں ہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔